कहानी शुरू होती है 4 दोस्तों से, अहमद, अदनान, जरियाब और हमजा। ये कॉलेज फ्रेंड्स थे, जबकि 3 दोस्त रावलपिंडी और इस्लामाबाद में रहते थे और उनका चौथा दोस्त जरियाब जो कि चकवाल में रहता था। चारों दोस्त हाईवे पर बैठकर चाय पी रहे थे, तब ही उनका प्लान बना। बहुत टाइम के बाद मुलाकात हुई है तो घूमने चलते हैं। पहले तो हमारा प्लान कश्मीर का बना, लेकिन हमजा बोला यार कश्मीर तो बहुत बार जा चुके हैं, इस दफा किसी ऐसी जगह चलते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा आइसोलेटेड हो। उनका प्लान बना के गिलगित बल्तिस्तान के पहाड़ों पर 1 या 2 दिन कैंपिंग करेंगे, जो कि 1 वीक का स्टे होगा उस इलाके के मुख्तलिफ होटल्स में। हाईवे की रोड साइड पर ये ढाबा मौजूद था। उस टाइम हल्की हल्की बारिश हो रही थी, आसमान पर घने बादल थे और ट्रकों की हेडलाइट से रोड पे अजीब सी चमक पड़ रही थी। चाय के गरम कप से भाप उठ रही थी और उन चारों की हंसी हवा में गूंज रही थी। अहमद सबसे ज्यादा एडवेंचरस था। उसने कहा यार जिंदगी एक ही बार मिलती है, गिलगित बल्तिस्तान ही चलते हैं। असली नेचर और खौफ का मजा उठाना है तो वो गिलगित के पहाड़ों में ही मिलेगा। अदनान हंस के बोला ठीक है भाई, चले जाते हैं। जरियाब ने चाय का घूंट लिया, मुझे तो बस स्टार्स ही देखने हैं, बाकी सब तुम लोगों का काम है। हमजा थोड़ा परेशान था, बस हाईवे के अंधेरे को घूर रहा था, लेकिन उसने कहा यहाँ से खाने पीने का आधा सामान ले जाएंगे और उधर कुकिंग हम खुद ही करेंगे। सब ने उसकी हाँ में हाँ मिलाई और डिसीजन पक्का हो गया। कल सुबह उन्होंने निकलना था, लेकिन 1 मिनट, मेरे ख्याल में अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, तो फ्रेंड्स आपसे गुजारिश ये है कि उनके ट्रिप पर निकलने से पहले इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक दे दें। अगली सुबह का वक्त था। पूरी रात बारिश होती रही, पर बारिश अभी रुक चुकी थी, लेकिन आसमान इतना ग्रे था जैसे अभी भी शाम हो। पहाड़ों की तरफ जाने वाली रोड पर हल्की हल्की धुंध छाई हुई थी। गाड़ी चली और उनकी एक्साइटमेंट के साथ साथ एक अजीब सी बेचैनी भी थी, लेकिन उनकी एक्साइटमेंट थोड़ी देर के बाद ही खत्म होगी। अभी कुछ ही किलोमीटर्स चले थे कि गाड़ी के टायर से हवा निकलने की आवाज आई। अहमद ने ब्रेक लगाई और कहा यार ये तो गाड़ी का टायर पंचर हो गया है। सब गाड़ी से उतर आए। अभी शाम का टाइम था, लेकिन बाहर का टेम्परेचर तो बहुत ही कम हो चुका था। ठंडी हवा उनके चेहरों को छू रही थी। रोड के दोनों तरफ लंबी लंबी घास और जंगल था, लेकिन अहमद ने कहा दोस्तों टेंशन नहीं लेनी, एक्स्ट्रा टायर मौजूद है, हम इसे चेंज कर लेते हैं। उन्होंने टायर बदलाया और सब ने सुकून का सांस लिया और शुक्र करके गाड़ी के अंदर बैठ गए। थोड़ी ही देर के बाद गाड़ी जंगल वाले रूट पर घुस गई और उस टाइम ट्रैफिक ऑलमोस्ट 0 हो गई थी। इनकी गाड़ी के अलावा शायद ही कोई दूसरी गाड़ी उस रोड पर मौजूद थी। जरियाब जंगल की तरफ ही घूर रहा था। अचानक उसको रोड साइड जंगल में एक जानवर दिखा। उसको देखने के बाद जरियाब का रंग पीला पड़ गया और हमजा के साथ चिपक गया। बाकी दोस्तों ने कहा जरियाब क्या हुआ है? जरियाब ने हांफती हुई आवाज में कहा यार जंगल में किसी ने कुछ देखा है। सभी दोस्तों ने कहा कुछ भी तो नहीं, लेकिन जरियाब चीखने लगा यार ये जंगल बहुत अजीब है, मैंने जंगल में ऊंट देखा है, शायद जिसका सर नहीं था और वो हमारी तरफ रुख करके खड़ा हुआ था। यार मेरा मशवरा ये है कि कैंपिंग का प्लान कैंसिल करो और किसी होटल में रुकते हैं। लेकिन उसके बाकी फ्रेंड्स ने कहा यार क्यों ओवर रिएक्ट कर रहा है, और अहमद ने कहा कि ये हमारा रोज का काम है, टेंशन नहीं लेनी, जंगलों में होता रहता है, तुम लोग आयतल कुर्सी पढ़ के अपने ऊपर दम कर लो, कुछ भी नहीं होगा। लेकिन अहमद भी अंदर ही अंदर थोड़ा घबरा रहा था, गोया कि उसका भी रंग सफेद पड़ रहा था। रोड धीरे धीरे पहाड़ों में और ज्यादा घुस रही थी। दरख्त इतने ज्यादा घने हो गए कि जो हल्की हल्की रोशनी थी वो भी जमीन तक नहीं पहुंच रही थी। हर मोड़ पर लगता जैसे कोई उनकी गाड़ी को फॉलो कर रहा है। हमजा ने पीछे देखा और कहा यार तुम्हें लगता नहीं हम अकेले नहीं हैं, शायद कोई हमारा पीछा कर रहा है। सब ने उसे इग्नोर कर दिया, किसी ने जवाब नहीं दिया। शाम होने तक वो लोग एक खुली सी जगह पर पहुंच गए, जहां एक पुराना सा बोर्ड लगा हुआ था। उस पर लिखा हुआ था वार्निंग, इस एरिया में रात को जाना मना है। अदनान ने हंस कर कहा ये सब टूरिस्ट को जंगली जानवरों से डराने के लिए ही होता है। जरियाब अब नॉर्मल था। उसने कहा शायद ये सब वहम था मेरा। उन्होंने अच्छी सी जगह देखकर अपनी गाड़ी पार्क की और आगे मजीद उनके डेस्टिनेशन तक 20 मिनट्स की हाइक मौजूद थी। यहाँ पर उस पहाड़ी का टॉप था जहाँ पर उन्होंने कैंपिंग करनी थी। आखिरकार सब खुली वादी में पहुँच चुके थे। उन्होंने टेंट लगाया और आग जलाई और हंसी मजाक शुरू
کر دیا اور کہا زریاب تو بہت ہی زیادہ ڈرپوک ہے یار. لیکن آگ جلانے کے باوجود ان کو بہت ہی زیادہ ٹھنڈ لگ رہی تھی کیونکہ وہ بالکل ایک کھلی جگہ تھی جہاں رات کے ٹائم ہوا بہت تیز چلتی ہے. لیکن ان کو درختوں کے بیچ سے عجیب سی سرسراہٹ آ رہی تھی. اچانک احمد نے کہا یار تم کو پتا ہے کہ میں نے کیا دیکھا تھا راستے میں؟ سب نے کہا نہیں ہمیں نہیں معلوم. احمد نے کہا یار زریاب سچ کہہ رہا تھا, وہ اونٹ کو میں نے بھی دیکھا تھا لیکن میں نے اس کو مرا ہوا دیکھا تھا اور کچھ ہی فاصلے پر میں نے اس کا سر بھی دیکھا جو کہ اس کے دھڑ سے الگ تھا. زریاب نے فوراً بولا ابے یار وہ اونٹ مرا ہوا نہیں تھا, اس کو میں نے کھڑے ہوئے دیکھا تھا, وہ ہل بھی رہا تھا. حمزہ نے کہا یار بس کرو, یہاں جنگل ہے, مرے ہوئے جانور ملتے رہتے ہیں, وہم نہ کرو, جس چیز کے لیے آئے ہو وہ کرو. تبھی ہم سب کو دور کہیں سے گھنگرو کے چھلکنے کی ہلکی سی آواز آئی. حمزہ اٹھ کر ٹینٹ سے باہر آیا اور اس نے ہم سے پوچھا یار یہ کون ہے؟ کوئی جواب نہیں آیا. ہم نے سوچا کہ رات کے اس اندھیرے میں گھنگرو کون چھنکا رہا ہے. اس جنگل میں نہ بندہ نہ بندے کی ذات. لیکن ہم سب نے کھانا وغیرہ بنایا اور کھاتے ساتھ ہی ہم لیٹ گئے کیونکہ پورا دن سفر کرنے کی وجہ سے بہت ہی زیادہ تھک چکے تھے اور ہم نے اپنی کوئی سیفٹی نہیں کی, بس اپنا ٹینٹ اچھی طرح کور کیا اور سو گئے. اچانک رات کے 2 بجے کے قریب احمد کی آنکھ کھلی. اسے لگا کوئی اس کے ٹینٹ کے باہر چل رہا ہے, دھیرے دھیرے جیسے کوئی الٹی سائیڈ پر چل رہا ہو. اس نے ٹینٹ کی زپ کھولی اور ہلکا سا باہر دیکھا لیکن وہاں کوئی موجود نہیں تھا. اس نے ہمت کی اور باہر کو گیا. اسے وہاں مٹی پر الٹے پاؤں کے نشان ملے جس میں پیروں کی ایڑیاں آگے تھی اور انگلیاں پیچھے تھی. یہ دیکھ کر اس کا خون جم گیا. اس نے آواز لگائی عدنان, زریاب, حمزہ اٹھو جلدی کرو, یہاں کوئی چیز ہے. سب باہر آئے اور کہا کہ کیا ہوا؟ اس نے کہا یہ نشان دیکھو, مجھے ابھی آواز آ رہی تھی باہر سے کسی کے چلنے کی تو میں اس وجہ سے باہر آیا ہوں. انہوں نے دیکھا تو وہ سب کے سب ڈر گئے. ایک دم ان سب کو جنگل کی سائڈ سے ایک بہت ہی بھیانک چیخ سنائی دی. یہ آواز بہت ہی دور سے آ رہی تھی جو کہ پوری وادی میں گونجنے لگی. تبھی جنگل کے اندھیروں سے ایک عورت کی پرچھائی ابھری. اس کا چہرہ سیاہ تھا, بال اتنے لمبے کہ پاؤں تک آ رہے تھے اور اس کے پیر بالکل الٹے تھے. وہ دھیرے دھیرے ان کی طرف آ رہی تھی. زریاب نے ہامتے ہوئے کہا یار یہ کیا ہے؟ اچانک اس عورت نے اپنا چہرہ اٹھایا. اس کی آنکھیں کالی, اس کا منہ اتنا کھلا کہ لگتا تھا جیسے پوری رات کو نگل لے گا. اس نے اچانک کہا تم میری جگہ پر کیوں آئے ہو؟ چلے جو یہاں سے. حمزہ چلایا اور پیچھے بھاگا. اس کا دل اتنی تیز دھڑک رہا تھا کہ اس سے سانس لینا بھی مشکل ہو گیا اور تب وہ زمین پر گر گیا. شاید اس کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا. چڑیل زور زور سے ہنس رہی تھی. ہم تینوں بھی یہ منظر دیکھ رہے تھے. کبھی وہ الٹی دشا میں چلتی, کبھی سیدھی دشا میں. ایسا لگتا تھا کہ وہ ہمیں بس ڈرا رہی ہے. وہ دوبارہ جنگل میں کہیں غائب ہو گئی. ہم نے حمزہ کو اٹھایا اور اپنا سارا ضروری سامان اٹھا لیا اور ہم ہائیکنگ کے راستے نیچے آنے لگے جہاں ہم نے اپنی گاڑی کو پارک کیا تھا. ابھی ہم نے تھوڑا سا ہی رستہ طے کیا تھا. احمد نے اچانک کہا یار کھانے کے سامان کی ٹوکری میں نے گاڑی کی چابی رکھی تھی, وہ شاید ادھر ہی رہ گئی ہے. زریاب چیخ پڑا اور کہتا ہے کہ آج ہم نہیں بچنے والے. وہ تینوں حمزہ کو لے کر ایک کونے میں بیٹھ گئے لیکن انہوں نے فیصلہ کیا کہ پہلے ہم تینوں گاڑی کے پاس جاتے ہیں. حمزہ اور عدنان کو وہاں چھوڑ کر دوبارہ واپس آئیں گے چابی کو اٹھانے کے لیے. وہ سب ایگری ہو گئے. وہ سب ان کو نیچے گاڑی کے پاس چھوڑ کر دوبارہ جنگل میں اوپر کی طرف جانے لگے. لیکن جب وہ اوپر پہنچے تو وہ الٹے پاؤں والی چڑیل ان کے ٹینٹ کے پاس بیٹھی ہوئی تھی. انہوں نے جو گوشت ساتھ لایا تھا اس کو وہ بڑے مزے سے کھا رہی تھی. یہ دیکھ کر احمد اور زریاب کے ہوش اڑ گئے اور یہ دعائیں مانگ رہے تھے کسی طرح وہ یہاں سے ہٹ جائے. تو ان دونوں کو کچھ سمجھ نہیں آیا, بس دور سے بیٹھ کر آیت الکرسی پڑھنے لگے اور اس سائڈ پر پھونکنے لگے جہاں پر وہ چڑیل بیٹھی تھی. قریباً 10 سے 12 منٹ کے بعد وہ چیز اٹھی اور خیمے کے گرد چکر کاٹنے لگی اور اچانک کہیں ٹینٹ کے بیک سائڈ پر سے غائب ہوگی. زریاب نے ہمت کی, آگے کو بڑھا. ڈرتے ڈرتے وہ خیمے میں گھسے اور دیکھا حمزہ کا موبائل بھی ادھر ہی رہ گیا تھا. کار کی چابی اور سب ضروری سامان اٹھایا اور نکل پڑے. اور نیچے جنگل میں جب وہ گھسے تو پیچھے سے آواز آئی زریاب بیٹا بات سنو. اور احمد کو بھی آوازیں آنے لگی لیکن وہ اتنا پینک کر گئے وہ گر پڑے. وہ گھسیٹتے گھسیٹتے درختوں سے ٹکراتے نیچے آ گرے. سائڈوں پر بہت ہی گہری گہری کھائیاں موجود تھی لیکن انہوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا اور ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کر بھاگتے رہے. ان کا سانس اس قدر پھولا ہوا تھا کہ ابھی ہی ان کا دل باہر کو آ جائے گا. آخر کار وہ اپنی کار تک پہنچے
और सब ने आयतुल कुर्सी पढ़कर अपने ऊपर और कार के ऊपर फूंक दी और किसी तरह अहमद और अदनान ने हमजा को गाड़ी में डाला और पूरी रात ड्राइव करके हॉस्पिटल पहुंच गए। डॉक्टर्स ने उसकी जान बचा ली। सुबह जब हमजा ने आंखें खोली तो उसने कहा, मुझे यहाँ नहीं रहना, मुझे घर छोड़ के आओ। और उसने ये धीरे से कहा कि वो अभी भी वहाँ है। उसने सामने की तरफ इशारा किया और उस पल अहमद ने हॉस्पिटल की खिड़की के बाहर देखा, वही उल्टे पांव के निशान बारिश में बनते जा रहे थे। कहानी यहीं खत्म नहीं होती। उसके बाद 2 से 3 साल तक हमारे साथ अजीबो गरीब वाकयात होते ही रहते थे। कभी हमारे कानों में सरगोशियां सुनाई देती थी और कभी घुंघरुओं की आवाज। लेकिन फिर हमने कभी जिंदगी में पहाड़ों पर कैंपिंग का प्लान नहीं किया और हम चारों दोस्त जब भी आपस में मिलकर बैठते हैं तो हमें यही वाकया याद आता है और हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि ऐसे सुनसान पहाड़ों में ऐसे सुनसान रास्ते खाली नहीं होते, बल्कि वहाँ ऐसी ऐसी अनदेखी मखलूकात का बसेरा होता है जहाँ इंसानों का जाना उनको पसंद नहीं आता। अगर आपको हमारी ये हॉरर स्टोरी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।